यासीन पढ़ी। अल्लाह का पढ़ना कैसा होगा, कमा यली को भी जलाली व शानी, किसी को नहीं मालूम, लेकिन अल्लाह ने सूरह यासीन पढ़ी। जब सारे फरिश्तों ने सूरह यासीन सुनी, फरिश्तों ने तीन बातें कही, बड़ा मुबारक है वो उम्मती, बड़ा मुबारक है वो बंदा जिसको सूरह यासीन मिलेगी, बोलो सुभान अल्लाह। बड़ी मुबारक होगी वो जुबानें जिस पर सूरह यासीन की तिलावत होगी, बोलो सुभान अल्लाह। और बड़ा मुबारक जन्नती दिल होगा जिस दिल में अल्लाह ने सूरह यासीन को बसाया होगा। ये मैं आपको सूरह यासीन के बारे में बता रहा हूँ। और एक बात बताऊंगा, रात को सोने से पहले भी पढ़ोगे ना इंशाअल्लाह, बोलो पढ़ोगे ना इंशाअल्लाह। मैं कहता हूँ पढ़ो, सुबह में पढ़ो, रात को पढ़ो। सुबह में पढ़ो 10 कुरान का सवाब, रात को पढ़ो 10 कुरान का सवाब। लेकिन रात को एक और फजीलत है, हमारे नबी ने फरमाया अगर कोई रात को सोने से पहले सूरह यासीन पढ़े, अगर वो रात मरेगा तो शहीदों में उसका नाम लिख दिया जाएगा। सूरह यासीन पढ़ेगा, अगर रात को मौत आई, मौत तो आना ही आना है, लेकिन जब आएगी तो शहीदों में उसका नाम लिखा जाएगा। तो बोलो सब करेंगे, कौन कौन तैयार है मेरे दोस्तों? पहली बात मैंने बताया कितनी मर्तबा दरूद शरीफ पढ़ने का, और कुरान पाक 15 मिनट, और इसमें कोशिश करो कि सूरह यासीन हमारे दिल में आ जाए। बोलो करेंगे इंशाअल्लाह। हाँ, उसके लिए थोड़ी मेहनत लगेगी मेरे प्यारों, लेकिन बहुत बड़ा सवाब होगा। सब करेंगे, बोलो सब करेंगे इंशाअल्लाह। ये 2 काम, रबीउल अव्वल में ये 2 इरादे हो गए, आप लोगों के इरादे हो गए। मैं कुछ बातों के आपसे पास इरादे करवा रहा हूँ। अब तीसरा इरादा, जो सबसे बड़ा इरादा, करेंगे सब करेंगे इंशाअल्लाह, करेंगे ना मेरे प्यारों? कसम खाकर कहो ना, मदीने की जमीन से बढ़कर कोई जमीन होगी? याद आती है ना, मदीना याद आता है ना, काबा याद आता है ना। कभी मैं गए हफ्ते में उम्रे में था, अल्लाह की कसम मैं आ गया, उम्रे से आ गया। होता है 5 दिन मक्का मुकर्रमा, 5 दिन मदीना मुनव्वरा, आ गए। आने के बाद से सही कह रहा हूँ, अब तक, और ऐसा सबका हाल होता होगा, मेरा अकेले का नहीं, वो बार बार वो जमीन याद आती है। मेरे को बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है, बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है। सिर्फ अहमदाबाद वालों को नहीं कहता हूँ, अल्लाह करे कि मेरी आवाज पूरी नजरे जमाल आ गई तो वापस जिंदा हो गया, बोलो सुभान अल्लाह। क्या नबी की नजर पर कुर्बान जाए। अच्छा, अब हमारे नबी ने कहा हज़रत अबू बकर को चलो चलो, उस सुराख का वहां बिल्कुल वापस अपना यूनिफॉर्म तैयार किए। सोचे क्या करना, पकड़ने का जो ख्याल आया, 100 ऊँट का सवाल है। वो एक बार कुछ जमीन में डस गए, बार बार थोड़ी जमीन में डसेगा। फिर सुराका ने अपना घोड़ा दौड़ा, हेड लगाई और दौड़ाया, और जब घोड़े के टापों की आवाज आई, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर ने कहा फिर आया, आपने माफ क्यों किया? हमारे नबी ने यूं नजर घुमाई, वो नजरे जलाल ऐसी थी, घोड़ा भी फंसा, सुराका भी अंदर जाने लगा, सुराका भी अंदर जाने लगे। अब वहां से आवाज देने लगे, नहीं अब वादा है, ये मेरी जबान का वादा है, मैं आपको नहीं पकड़ूंगा, मैं आपका पता भी किसी को नहीं बताऊंगा, मैं वादा करता हूँ, तुम्हें मेरे बच्चों का वास्ता, मेरी बीवी का वास्ता, मैं गरीब आदमी हूँ, मैं बहादुर हूँ, तंदुरुस्त हूँ, मगर इस वक्त बहुत गरीब हूँ, मैं मर जाऊंगा। सुनना, हमारे नबी ने फिर मोहब्बत वाली नजर डाली, बोलो सुभान अल्लाह। सुराका भी वापस, घोड़ा भी वापस। फिर वो करीब आने लगा, हज़रत अबू बकर ने कहा आ रहा है, तो सुराका ने कहा नहीं, मैं आ रहा हूँ, आपके पास आ रहा हूँ, आपकी खबर भी नहीं दूंगा। बोलो आपको पकड़ूंगा भी नहीं, सिर्फ मैं आपकी मुलाकात करने के लिए आ रहा हूँ, बोलो सुभान अल्लाह। और सुराका ने साफ कहा ईमान कबूल नहीं करूंगा, मेरा धर्म अपनी जगह पर, ये तो आपकी अदा को देखकर मैं फिदा हो गया हूँ, मैं आपकी सिर्फ मुलाकात करना चाहता हूँ। सुराका आए, बोलो सुराका आए, हमारे नबी से मुलाकात की, नबी की पेशानी को चूमा, बोले मैं जा रहा हूँ, वादे का पक्का हूँ, कैसा भी हो वादे का पक्का हो, जाकर कह दूंगा कि मोहम्मद की कोई खबर नहीं है। जब जाने लगे तो हमारे नबी ने कहा रोको सुराका, दुश्मन था ना, अरे बोलो दुश्मन था ना, मारने आया था ना, कत्ल करने आया। हमारे नबी ने बोला सुराका जाओ जाओ, लेकिन मेरा वादा है एक दिन मदीना आओगे और आकर ईमान कबूल कर लोगे। नारे तकबीर, नारे तकबीर। दुश्मन थे। हमारे नबी ने फरमाया सुराका अभी तुम मुझे देख रहे हो ना, मैं भाग कर आया हूँ, मेरे साथ में अबू बकर है, एक वक्त आएगा ईरान को फतह करेंगे हम लोग, बोलो सुभान अल्लाह। किसको फतह करेंगे? ईरान को फतह करेंगे। और ईरान का जो बादशाह है जिसका नाम किसरा है, किसरा, बोलो क्या नाम है? किसरा, उसके हाथ में सोने के कंगन है। हमारे नबी ने फरमाया अल्लाह की कसम सुराका वो दिन आएगा किसरा के बादशाह के कंगन तेरे हाथों में होंगे। सुराका कहते मैं सोचने लगा यहाँ हम लोगों से भाग रहे, वहाँ ईरान
اور کسرا اور اس کے ہاتھ میں سونے کے بڑے بڑے کنگن جیسے لوہے کے ہوتے ویسے سونے. لیکن سورا کا کیا ہوا بولو؟ چلے گئے. میرے پیاروں نبی زمین پر کہتے تھے اللہ آسمان پر فیصلہ کر دیتا تھا. بولو سبحان اللہ. ایک وقت آیا سورا کا مدینہ آئے اور آ کر اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول. اس وقت بھی ہمارے نبی نے فرمایا دیکھو تم ایمان لائے ہو اب دوسری بات بھی ہوگی. ایک زمانہ آئے گا ایران فتح ہوگا, وہاں کا بادشاہ کسرا اس کے سونے کے کنگن تمہارے ہاتھوں میں ہوں گے. اب سننا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی ربیع الاول مہینہ اللہ کو پیارے ہو گئے. بولو اللہ کو پیارے ہو گئے, پردہ فرما گئے, مبارک وصال ہوا. اچھا ہمارے نبی کے بعد کن کا دور آیا؟ سب بولو, مجھے بہت پتے کی بات بتا دوں. کن کا دور آیا؟ اور حضرت سورا کا بیمار ہوا. بولو حضرت سورا کا بوڑھے ہو گئے بھائی, بیمار ہو گئے. اب لوگ ملنے کے لیے آ رہے ہیں, لوگ ملنے کے لیے آ رہے ہیں بھائی. سورا کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اب تو مسلمان ہے نا. حضرت سورا کا بولو, سورا کا رضی اللہ تعالیٰ. برابر سننا, میری ماں بہنیں بھی کان کھول کر سننا. اب ملنے والے آتے, اب کوئی ملنے والے آئے, انہوں نے سورا کا کے بدن پہ ہاتھ رکھا. پورا بدن حضرت سورا کا کانپ رہا تھا. کہا سورا کا عمر بھی ہو گئی ہے, بخار بھی بہت زیادہ ہے, تمہارا وقت آ گیا. تمہارا وقت یعنی تمہارا مرنے کا, دنیا سے جانے کا, وفات پانے کا وقت. معلوم ہے حضرت سورا کا بستر پر کھڑے ہو گئے. کہا قسم اللہ کی موت کے فرشتے کو ہمت نہیں کہ سوراقہ کے پاس آئے. چیلنج, سوراقہ کھڑے ہو گئے. اے میرے گاؤں والوں, مدینہ والوں, موت کے فرشتے میں اللہ کی قسم ہمت نہیں کہ سوراقہ کے بستر کے پاس بھی آوے. سب نے کہا کیوں ایسا کہتے ہو, وہ بیمار ہو, بخار ہے, بڑھاپا ہے. کہا میرے نبی نے فرمایا تھا کسرا کے کنگن تیرے ہاتھوں میں آئیں گے, جب تک وہ نہیں آئیں گے وہاں تک موت کا فرشتہ میرے پاس نہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. مصطفیٰ کا دامن. نہیں چھوڑیں. جب تک کسرا کے کنگن میرے ہاتھوں میں نہیں آئیں گے وہاں تک موت کا فرشتہ میرے پاس پھڑک بھی نہیں سکتا. سوراقہ اچھے ہو گئے. پھر حضرت عمر کا زمانہ آیا, ایران فتح ہو گیا. اور جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں بیٹھے تھے, سارا مجمع بیٹھا تھا اور لوگ انتظار کر رہے تھے کہ ایران فتح ہو گیا, ایران فتح ہو گیا, ایران فتح ہو گیا. جب وہ سارے لوگ فاتحین, وہ جیتنے والے جب مسجد نبوی میں آئے تو حضرت عمر نے پہلا سوال پوچھا, آپ لوگوں کو مبارکی, ایران فتح ہو گیا, لیکن بادشاہ کے کنگن کہاں ہیں؟ حضرت عمر نے پوچھا بادشاہ کے کنگن. تو ایک صحابی اتنا بڑا تھیلا, کیونکہ وہ بادشاہ کے سونے کے بڑے بڑے کنگن وہ لے کر آئے. میرے دوستو, آج کا بادشاہ ہوتا تو پیچھے سے میرے گھر پہ پہنچا دے. حضرت عمر کے ہاتھ میں جیسے آئے, کہا اینا سوراقہ, سوراقہ کہاں ہے؟ وہ کہیں کونے میں بیٹھے تھے, بوڑھاپا تھا. کہا میں ہوں. کہا ادھر آؤ. آج عمر اپنے ہاتھوں سے تمہیں کسرا کے کنگن پہنائے گا. بولو سبحان اللہ. اب حضرت عمر نے جب کنگن پہنائے, سوراقہ کو کہا دونوں ہاتھ اوپر کرو تاکہ پورے مدینے والے کو معلوم ہے کہ دنیا جھوٹی ہو سکتی ہے لیکن ہمارا محمد زمین پر کہتا ہے اللہ آسمان پر فیصلہ کرتا ہے. نعرہ تکبیر. اس لیے میرے پیاروں, کون کون ارادہ پکا کرتا ہے مصطفیٰ کا دامن. میں بات ختم کرنے جا رہا ہوں. میرے کو جتنا ٹائم دیا تھا نا اس سے اوور ٹائم